खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और मुबारक नाम में आप सबको सलाम। आइए दुआ मांगे। मसीह यीशु में हमारे बुजुर्ग आसमानी बाप, तेरी सिताइश अब्दुल आबाद होती रहे। आज का पैगाम हम सब के लिए, तमाम सुनने वालों के लिए बाइस से बरकत हो और हमसे बोल और कलाम कर, यीशु के नाम में आमीन। ये बड़ी मशहूर आयत है, इस पर आज हम थोड़ी देर गौर करेंगे और अपने लिए सीखेंगे। रोमियो के नाम मुक़द्दस पौलुस रसूल का ख़त, उसका पहला बाब, उसकी 16वीं, बिल्कुल थोड़ा हिस्सा हम पढ़ेंगे। रोमियो पहला बाब, उसकी 17वीं आयत का आखिरी हिस्सा। रास्तबाज ईमान से जीता रहेगा। आमीन। हम जिस दौर में से आज चर्च गुजर रहा है, हम सब हैरान हैं कि ये क्या हो रहा है। लेकिन इब्तदाई चर्च रसूल इस बात पर हैरान नहीं थे, क्योंकि उन्होंने जिस तरह मसीह को देखा और जाना, वो यही था कि हमने ईमान की जिंदगी बसर करनी है। इस ज़मीन पर वो कुछ नहीं होता जो हम चाहते हैं, और वो कुछ नहीं होगा जो हम चाहते हैं। होगा वही जो खुदा आपके लिए मंसूबा रखता है। उसको समझना है, उसको जानना है, उसको पहचानना है। खुदा को जानने के लिए हमें किसी और काविश की, इल्म की कोई ज़रूरत नहीं है। खुदा सिर्फ एक ही राह से समझ आता है। खुदा सिर्फ एक सच्चाई की पहचान ही से समझ आता है, और वो ईमान है। हम जिस जिंदगी को गुजारने के लिए बुलाए गए हैं, वो ईमान की जिंदगी है, वो रास्तबाजी की जिंदगी है, वो खुदा पर ट्रस्ट करने की जिंदगी है। पुराने अहदनामा में इसके लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है ईमान के लिए, उसका मतलब वफादारी भी होता है। जिसके अंदर ईमान होता है वो वफादार होता है, और जो वफादार होता है वो ईमान की जिंदगी बसर करता है। हम ईमान को यहां तक देख पाए हैं, हम ईमान रखेंगे शिफाएं मिल जाएंगी, हम ईमान रखेंगे बरकतें मिल जाएंगी, हम ईमान रखेंगे हमें मौजसा मिल जाएगा, हम ईमान रखेंगे हम गालिब आ जाएंगे। ये बातें सच हैं, लेकिन हम इससे ऊपर जीने के लिए भी बुलाए गए हैं। ऊपर जीना यह है, जिंदगी में खुशियां हो, जिंदगी में गम हो, जिंदगी में परेशानियां हो, जिंदगी में मातम हो, जिंदगी में तवेलों में मुएशी ना रहे। सब कुछ दुश्मन आपको ललकार रहा हो और आप डर के मारे छिपे हुए हो, जिंदगी दहशतों से भरी हो, जिंदगी परेशानियों से भरी हो, गुर्बत आपकी जान ना छूट रही हो, आपने हजारों दुआएं की हो और आपको शिफा ना मिली हो, आपने रोजे रखे हो, आपका मसला हल ना हो, आपने प्रस्तिश की, आपका मसला हल नहीं हुआ, आपने हर खादिम से दुआ करवाई, आपका मसला हल नहीं हुआ, आपने सब कुछ किया जो कुछ आप कर सकते थे ताकि आपका मसला हल हो जाए, आपको शिफा मिल जाए, आपको मौजसा मिल जाए, आपको रिहाई मिल जाए, आपको ताजगी मिल जाए, आपको बहाली मिल जाए, आपको सरफराजी मिल जाए। अगर सब कुछ, फिर जब आप इतनी दुआएं करते हैं, उसके बाद एक सवाल का आपने तलख सवाल का जवाब देना होता है। लगता है खुदा मुझे छोड़ गया है, लगता है खुदा मेरी दुआ का जवाब नहीं दे रहा, खुदा को मेरी कोई परवाह नहीं है, खुदा मुझसे प्यार नहीं करता, खुदा मुझसे मोहब्बत नहीं करता, खुदा मेरी फिक्र नहीं करता, उसने मुझे छोड़ दिया है। फिर उसके बाद आप और भयानक सोचना शुरू करेंगे, अच्छा है मैं खुदा के साथ चलना बंद कर दूं, मुझे मिला क्या है, रुसवाई मिली है,
बेइज्जती हुई है, तौहीन हुई है, मुझे इज्जत नहीं मिली, मुझे सरफराजी नहीं मिली, मैं भी खुदा के साथ नहीं चलूंगा। लेकिन इन सारे तूफानों और बहरानों में, इन सारी मुसीबतों में, उन सारे अनआंसर्ड क्वेश्चंस के भंवर में, उन सारे सवालात के भंवर में, जब आप उसके घिरे हुए हैं, and you don't know the exit, you don't know from where to you can go out, आपको समझ नहीं आ रही आप कहां से बाहर जाएं, आप क्या करें, मैंने सब कुछ किया है, आपके आंसू बह रहे हैं, you are crying before us, pastor मैंने बहुत आंसू बहाए हैं, अब तो मेरे आंसू भी खुश्क हो गए हैं, मुझे समझ नहीं आती मैं क्या करूं। When all doors are closed, when all hopes die, जब सब रास्ते आपको बंद लगे, जब सब उम्मीदें दम तोड़ जाएं, जब आपको यूं लगे I am at the end of my rope, मेरी जिंदगी अब खत्म हो रही है, I will never win, I will never be healed, I will never be blessed, जब जिंदगी यहां पहुंच जाए मेरा मसला हल नहीं होगा, मुझे शिफा नहीं मिलेगी, मेरा घर नहीं बनेगा, मैं कभी मां नहीं बनूंगी, मुझे कभी औलाद की बरकत नहीं मिलेगी, डॉक्टर्स ने कह दिया है तेरी सारी ट्यूब्स बंद हो गई हैं, डॉक्टर्स ने कह दिया है ये इम्पॉसिबल है। जब ये सारे तूफान आपके इर्द गिर्द हो, आपने इस सारे सवालों का एक ही जवाब है, रास्तबाज ईमान से जीता रहेगा। आपके दिल में बहुत से सवालात हैं, पास्टर हमने ये भी किया ऐसा नहीं हुआ, पास्टर मेरी बेटी की शादी के लिए खुदा ने हमारी ज़रूरतें पूरी नहीं की, हम बहुत परेशान हैं, हम बहुत मायूस हैं, ना जाने क्या हमसे कोई गुनाह हुआ है, हमसे कोई गलती हुई है, हमसे कोई पाप हुआ है। नो, खुदा आपको ईमान का हीरो बना रहा है। जितना बड़ा खुदा एक चीज जरूर बार बार आपकी टेस्ट करता है और वो आपका फेथ है। खुदा गुनाह से टेस्ट नहीं करता, खुदा गुनाह का मौका क्रिएट करके टेस्ट नहीं करता, क्योंकि औरत भेजते तो आपका टेस्ट हो रहा है। नो, खुदा बदी से नहीं आजमाता, लेकिन खुदा एक एरिया आपका बार बार चेक करता रहेगा, आपको आजमाता रहेगा, और वो आपका ईमान है। मुस्तकबिल में क्या होगा आई डोंट नो। मैं आपको यहां सब्ज बाग नहीं दिखाने आया, मैं तो आपको सलीब बरदार बनाने आया हूं। आओ सलीब उठाने की मशक करें, आओ अपनी खुदी से इनकार करें। मसीही जान ले नहीं सकते, जान दे सकते हैं। मसीही बदला नहीं ले सकता, क्योंकि उसने यीशु ने बदला नहीं लिया था। आओ इस सारे तूफान में, इस मुसीबत की बड़ी घड़ी में खुदा मुझे और आपको चैलेंज कर रहा है, आओ खुदा के लोगों हम ईमान की जिंदगी बसर करें। ईमान की जिंदगी जब इंतहा को पहुंचती है, हमने ईमान को यूं जाना है मुझे ईमान से सब कुछ मिलेगा, ईमान ये भी है मुझे सब कुछ नहीं भी मिलेगा, मैं फिर भी खुदा पर ईमान रखता हूं। पुराने अहदनामा में खुदा के लोगों को बड़ी आरज़ू थी, लेकिन कलाम में लिखा है उन्होंने उनकी वो आरज़ू या वो जो कुछ वो चाहते थे उनके साथ वैसा नहीं हुआ। लेकिन उनके बारे में एक बड़ा बयान ये है, वो सब ईमान की हालत में मरे। मरना सब ने है फाइनली, sooner or later, आज नहीं तो कल, we all will die। हम सब अपने अपने टाइम पर आसमान पर चले जाएंगे, लेकिन मुबारक है वो जो ईमान में मरता है। इसलिए चर्च ने अब नई सोचें सोचनी है, चर्च ने ईमान की बोली बोलनी है। ईमान की बोली ये है, मैं खुशी में भी खुश हूं और मैं गम में भी खुश हूं। मैं खुशी में इसलिए खुश हूं कि वो मेरे साथ है, और गम में मैं इसलिए कि वो मेरे साथ है, और वो चाहे तो मुझे निकाले, चाहे तो ना निकाले। हम ये कहते हैं वो गम नहीं होने चाहिए, लेकिन ये बाइबल की तालीम नहीं है चर्च।
जब तुम तरह तरह की आजमाइशों में पड़ो तो उसे कमाल खुशी की बात समझना। दो तरह के ईमानदार हैं। एक है आजमाइशें आए तो रोना पिटना शुरू हो जाते हैं, पूरे मोहल्ले में उनका रोना सुनाई देता है। एक ईमानदार है जो शादमानी के साथ इन बहरानों से गुजर जाता है। खुशखबरी ये है ये दोनों ही गुजर जाएंगे। आपकी जिंदगी में आंसू हैं, आपको समझ नहीं आ रही, खुदा कह रहा है मैं तुझे पार ले जाऊंगा। आप आजमाइशों में, ट्रायल्स में शादमान हैं, खुदावंद कह रहा है मैं तुझे पार ले जाऊंगा। आज रात मैं अपने आप को और आपको ये, आज यहां आने से पहले मेरी हालत ऐसी थी कि आई विल डाई। ऐसा होता है अगर आप खादम बनने के लिए बुलाए गए हैं तो। ये बड़ों को शौक होता है कि उल्टबाजी लगा के इधर आ जाए। अगर आप खादिम बनने के लिए बुलाए गए हैं तो आपने गतसमनी के कई नजारे करना सीखना है। जो गतसमनी से गुजरने के लिए तैयार नहीं होता वो बड़े जलाल के लिए भी तैयार नहीं होता। खुशखबरी यह है जो गतसमनी से गुजरेगा वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा। इसलिए आपने और मैंने ईमान रखना है। आपकी जिंदगी जिस भी सूरत हाल में है, खुदा आज रात हम सब से कह रहा है ट्रस्ट इन मी, मुझ पर ईमान रख। जो कोई इत्काद रखता है उसके लिए सब कुछ हो सकता है। ये याद रहे, ध्यान सुना ये फिक्रा, ये ईमान की ABC है। मैं ईमान रखूंगा शिफा मिलेगी, मैं ईमान रखूंगा मौजज़ा मिलेगा, मैं ईमान रखूंगी बादू चली जाएगी, मैं ईमान रखूंगा घर बन जाएगा। दिस इज ABC ऑफ फेथ। ईमान की XYZ है। मेरे मुंह पर थप्पड़ मारे जाएंगे, मेरी दाढ़ी के बाल नोचे जाएंगे, मेरे सर पर कांटों का ताज रखा जाएगा, मुझे ना हक जेल में फेंक दिया जाएगा, मुझे कोड़े मारे जाएंगे, मुझे भैंत मारे जाएंगे, मुझ पर झूठे इल्जामात लगाए जाएंगे, मुझे गलियों में घसीटा जाएगा, मुझे मुर्दा समझकर छोड़ दिया जाएगा। अगर आप इन सब सूरत हाल में से गुजरने के बाद यही कहते हैं कि मेरा ईमान है कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है, तो खुदा का कलाम आपके बारे में कह रहा है तेरा ईमान बहुत बड़ा है। आइए ट्रस्ट इन हिम। God is challenging tonight. Trust in him. Many times जब हम चर्च बनाते हैं, चर्च शुरू करते हैं, मिनिस्ट्री शुरू करते हैं, things become very complicated by the way. जिनसे आपको उम्मीद होती है वो आपके साथ खड़े होंगे, वो दूर दूर तक नजर नहीं आते। जिन रिश्तेदारों से आपको तवक्को होती है वो आपके निजात दहिंदा होंगे, वो कभी नजर नहीं आते। इन सारे तूफानों में आपने ये गजल याद रखनी है, जब मंजिल दूर दिखाई दे और उस भीड़ में कुछ ना दिखाई दे, यीशु का हाथ पकड़ लेना तो आप उस तक पहुंच जाएंगे जहां वो पहुंचाना चाहता है। चर्च ने ये समझा है कि जो कुछ मेरा जी चाहे मैं जमीन पर कर लूं। नो, मसीही जिंदगी ये है, हम जीते हैं तो मसीह के वास्ते, मरते हैं तो मसीह के वास्ते। हमारा जिंदा रहना मसीह है और मरना नफा है। हम इसलिए नहीं जीते कि अपने वास्ते जीते। पौल कहता है अगर हम जीते हैं तो मसीह के वास्ते, अगर मरते हैं तो मसीह के वास्ते। 99% चर्च मौत से डरता है, 99% 100 चो घट बस एक अद्धा होएगा जेड़ा मौत तो सारे नुकरे लगे होते ने, हाय कहीं मैं मर ना जाऊं। क्योंकि हमने ईमान की नहीं, हमने अमेरिकन ईमान की जंग लड़ी है। हमने सुनी सुनाई बातों की मुनादी की है, हमने अपनी जिंदगी के अंदर से ईमान की मुनादी नहीं की। आइए, फेथ वो नहीं है जो मैं कह रहा हूं, फेथ वो नहीं है जो कोई पादरी कह रहा है, फेथ वो है जो बाइबल मुकद्दस कह रही है। ईमान यही है कि जिसको ये समझ आ जाए। आइए फेथ की एक डेफिनेशन,
ایسا ایمان، ایسا اعتقاد جس کا مرکز، جس کا سینٹر، جس کی سینٹریلٹی مسیح نہ ہو، وہ ایمان نہیں ہے۔ ایمان کا آغاز مسیح ہے، ایمان کا تسلسل مسیح ہے، اور ایمان کی انتہاؤں میں بھی آپ کو مسیح نظر آئے گا۔ اس لیے اگر آپ ایمان کو سمجھنا چاہتے ہیں تو آپ نے ایک تلخ سفر کا آغاز کیا ہے۔ ایمان کیا ہے؟ آپ کے پاس کوئی پیسے نہیں ہوں گے کل کے، پرسوں بل آئے گا، آپ کے پاس کوئی پیسے نہیں ہوں گے، آپ اب سوچ رہے ہوں گے میں کیا کروں۔ This is faith, saints. ایمان اس کی طرف دیکھتا ہے جو ایمان کا بانی ہے۔ اگر آپ ایمان کے بانی کو دیکھتے ہیں تو ایمان کا بانی جو ہے وہ آپ کو شرمندہ نہیں ہونے دے گا، اور اگر آپ کو کبھی وہ شرمندہ ہونے دے تو آپ مبارک ہیں۔ یہ ایمان کی اگلی چال ہے۔ ہم سمجھتے جو ایمان رکھ لیا وہ مل جائے گا۔ نو، میں ایک عبادت میں گیا تو 2-3 لڑکے تھے کافی جذباتی قسم کے، کہتے نہیں ہم نے ایمان رکھا آج بارش نہیں ہوگی۔ بارش ہوگی، میٹنگ بھی نہیں ہوئی تھی، عبادت نہیں ہو سکی کیونکہ بارش ہوئی تھی۔ میرے ایمان رکھنے کے ساتھ دوسری سچائی یہ ہے خدا کی مرضی کیا ہے۔ آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ اگر آپ نے ایمان رکھا ہے تو خدا کی مرضی کیا ہے۔ اس زمین پر اگر آپ بالخصوص بلائے ہوئے ہیں، اگر خدا نے آپ کو چنا ہے تو یاد رہے آپ کو سب کچھ نہیں ملے گا جو دنیا کو ملے گا، آپ کو وہی ملے گا جو آپ کا باپ دے گا۔ اس لیے پڑوسیوں سے لڑنے کی بجائے، درانی جٹھانی کے کیڑے نکالنے کی بجائے، چغلیاں کرنے کی بجائے، ساس کی موت کا انتظار کرنے کی بجائے، آپ نے یہ یاد رکھنا ہے آپ کو اور مجھے اور آپ کو وہی ملنا ہے جو خدا آپ کو دے گا۔ میں جس پاسبان کے ساتھ 14 سال رہا، ان کی وائف بالکل ایک سادہ خاتون تھی۔ ان کا یہ فکرہ مجھے آج تک یاد ہے۔ اس نے کہا اس زمین پر جو کچھ اس نے ہمیں دینا ہے وہی ملنا ہے۔ آج رات آپ کو جو کچھ وہ دینا چاہتا ہے وہی ملے گا۔ جن کے لیے اس نے شفائیں رکھی ہیں ان کو شفائیں مل جائیں گی، جن کے لیے اس نے موت سے رکھے ہیں ان کو موت سے مل جائیں گے، جن کو نہ ملے وہ روتے پیٹتے نہ جائیں۔ جتنا بڑا آپ کا امتحان ہوگا اتنی بڑی برکت بھی آئے گی۔ اس لیے آج رات میرا ایمان ہے خداوند موت سے کریں گے، وہ آپ کو شفا دیں گے، وہ آپ کی زندگی تبدیل کریں گے۔ ہمیں شفا سے زیادہ شافی کے طالب ہونا چاہیے۔ ہمیں تو تب پادری صاحب فٹافٹ چھو منتر کریں اور میں 2 منٹ گھر پہنچ جاؤں، اور گھر جا کے کہ میں یا تاش کھیڑی آواں یا شراب پیتی آواں۔ لیکن راست باز ایمان سے جیتا رہے گا۔ آئیے آج رات خدا ہمیں چیلنج کر رہا ہے، آپ کیسی زندگی گزار رہے ہیں۔ راست باز کے لیے لازم ہے، راست باز کے لیے ضروری ہے، راست باز کے لیے اس کی کوئی چھوٹ نہیں ہے کہ وہ خدا آپ کو راست بازی کی زندگی کے لیے بلا رہا ہے۔ ایک خادم، ان کا نام آسٹریل چیمبرز ہے، ان کی ڈیووشنز میں اکثر جب مجھے سمجھنا آئے کہ خدا خاموش کیوں ہو گیا ہے، جب مجھے سمجھنا آئے خدا مجھ سے کیا کہنا چاہتا ہے، پھر ان کی ایک کتاب ہے My Utmost for His Highest، پھر میں وہ پڑھتا ہوں۔ اس کتاب میں میں نے ایک فقرہ پڑھا، جتنے خادم ہیں وہ دھیان سنیں، اور جتنے خدمت کرنا چاہتے ہیں، اس لیے نہیں کہ پاسٹر جویترا یا پاسٹر شہزاد کو چندہ ملتا ہے یا خادموں کو چندہ ملتے دیکھ کر خدمت میں نہیں آنا، وہ چندہ پہلی بار ہی ملتا، اس کے بعد آپ کو دھکے ملتے ہیں۔ دھیان سنیے اس خادم نے کیا فرمایا، دھیان سننا ہے جتنے خدمت کر رہے ہیں اور جتنے ٹیم کے ہیں، کیمرہ مین and all and everyone and singers۔ دھیان سنا یہ فکرہ، خدا، دھیان سنیے، خدا آپ کی زندگی میں وہ بات جس سے آپ کا بلاوا برباد ہو سکتا ہے کبھی دور نہیں کرے گا۔ دوبارہ،
آپ اپنی زندگی میں بہت چیزوں کے لیے چلا رہے ہیں، یہ دور کر دے خدا، مجھے آزاد کر دے، مجھے غربت سے آزاد کر دے، میرے مالی حالات بدل دے۔ اگر خدا آپ کی زندگی سے وہ نہیں بدل رہا جو آپ چاہتے ہیں، تو ایک نشانی یہ ہے، خدا نے آپ کو خدمت کے لیے بلایا۔ آپ نے خدا کا بازو نہیں مروڑنا، بازو آپ مروڑ بھی نہیں سکتے اور یہ ممکن بھی نہیں ہے۔ جب چاروں طرف اندھیرا ہو، آپ سمجھے زندگی ایک بند گلی بن گئی ہے، I can't see any exit, I can't see any solution, I can't find any help، مجھے کوئی حل نہیں مل رہا، مجھے کوئی راہ نہیں مل رہی، مجھے کوئی منزل دکھائی نہیں دے رہی۔ خداوند آج رات ہم سے، سب سے، مجھ سے، آپ سے یہ کہہ رہا ہے، آؤ خدا پر ٹرسٹ کریں، آؤ خدا پر بھروسہ کریں، آؤ خدا کا یقین کریں۔ ایک عورت جس کے لیے میں نے دعا کی، 16 سال وہ بیچاری آنسو بہاتی رہی، اور بالآخر جب میں نے اس کے لیے دعا کی تو خدا نے معجزہ کیا۔ آپ نے کیا سننا ہے؟ صبر سے اسحاق ملتا ہے، صبر سے سموئیل نبی ملتا ہے، صبر سے یوحنا نبی ملتا ہے۔ اس لیے آپ نے صبر کرنا ہے۔ جتنا بڑا صبر ہوگا اتنا بڑا معجزہ ہوگا۔ اس لیے خداوند ہم سب کی مدد کریں، خداوند ہم سب کو توفیق دیں کہ ہم جو ہیں اس پر بھروسہ کر سکیں۔ آپ کی اور میری شفا یسوع مسیح کے ہاتھ میں ہے، آپ کا معجزہ یسوع مسیح کے پاس ہے، آپ کی برکت یسوع مسیح کے پاس ہے، آپ کی رہائی یسوع مسیح سے ہے، آپ کی شفا یسوع مسیح سے ہے، آپ کی برکت یسوع مسیح سے ہے، آپ کی کامیابی یسوع مسیح سے ہے، آپ کی شادمانی یسوع مسیح سے ہے، آپ کی زندگی میں جلال یسوع مسیح سے ہے، آپ کی زندگی میں سرفرازی یسوع مسیح سے ہے، آپ کی خدمت کی وسعت یسوع مسیح سے ہے۔ آئیے اس پر بھروسہ کریں۔ خدا آج رات ہم سب کو ایمان کے لیے بلا رہا ہے۔ God is saying trust in me. If you are depressed, you are discouraged, you are shattered, you are really absolutely scattered, God is saying trust in me. آپ کو سمجھ نہیں آ رہی آپ کی زندگی کہاں اینڈ ہوگی، آئیے ایمان کی آنکھوں سے دیکھیے اور زندگی کو اس طرح دیکھنے کا فضل پائیے جس طرح خدا دیکھتا ہے۔ ہمارے بے دل ہونے، ہماری کم اعتقادی، ہماری مایوسی، ہماری شکست کی ایک بڑی وجہ یہ ہے، ہم حالات کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں۔ جب ہم حالات کو خدا کی آنکھوں سے دیکھیں گے، کئی آنسو جو ہم بہاتے ہیں ہم نہیں بہائیں گے، کئی دہشتیں جو ہم پر غالب آ جاتی ہیں ہم پر غالب نہیں آئیں گی، کئی جگہ ہمیں ناکامی کا خوف ہوتا ہے، ہمیں گناہ کا خوف ہوتا ہے، ہمیں فیلئر کا خوف ہوتا ہے۔ جب ہم اپنی زندگی، اپنے حالات کو خدا کی آنکھوں سے دیکھیں گے، آپ تسلی میں آ جائیں گے اور آپ خدا کے اس اطمینان کا تجربہ کریں گے جس کے لیے خدا نے آپ کو بلایا ہے۔ میں اپنا اطمینان تمہیں دیے جاتا ہوں۔ یقین جانیے ہم دولت کے لیے بڑی محنت کرتے ہیں سارے، لیکن سب سے بڑی دولت اطمینان ہے۔ اطمینان ہو، دولت نہ بھی ہو، زندگی چل جاتی ہے، لیکن دولت ہو اور اطمینان نہ ہو تو زندگی عجیب مشکلوں کا شکار ہو جاتی ہے۔ خداوند ہم سب کی مدد کریں کہ ہم ان سارے حالات میں راست بازی کی زندگی بسر کریں۔ میرا راست باز بندہ اور بندی ایمان سے جیتا رہے گا۔ راست بازوں کے لیے ہوتا کیا ہے؟ کوئک پکچر۔ نمبر 1، ایمان سے ہمیں پتہ چلتا ہے خدا کون ہے۔ ایمان سے یرو کی دیواریں گر جاتی ہیں، ایمان سے سمندروں میں راہیں بن جاتی ہیں، ایمان سے مردے زندہ ہو جاتے ہیں، ایمان سے لازر زندہ ہو جاتا ہے، ایمان سے کوڑی پاک صاف ہو جاتے ہیں، ایمان سے ناممکن کام ممکن ہو جاتے ہیں، ایمان سے گناہ کی معافی مل جاتی ہے، اور سب سے بڑھ کر ایمان کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ Faith never fails۔ ایمان، امید، محبت تینوں
دائمی ہیں. They never fail. اگر آپ کے ایمان کا وہ جواب آپ کو نہیں ملا جو آپ چاہتے ہیں, آپ سمجھتے ہیں ایمان ناکام ہو گیا ہے, میں یہ کہہ رہا ہوں خدا نے آپ کے ایمان کو بڑھا دیا ہے. جب وہ جواب نہ دیں تو God is increasing your faith. وہ باجی جو یسو کے پاس آئی تھی, اس نے کو 3-4 بار یسو نے اسے کہا no, no, no. Every time Jesus is saying no. ہر بار یسو سے کہہ رہا no, اور یسو سے پھر بھی وہ معجزہ لے کے گئی ہے. آپ نے یسو کی نو پر, یسو کی نو جو ہے وہ نو نہیں ہے, وہ کچھ اور کہہ رہا ہے. جب یسو جواب نہ دے تو وہ نہ نہیں کہہ رہا, وہ کچھ اور کہہ رہا. When Jesus is saying no, he is saying something different. جب ہم کو, آپ کو اور مجھے, ہم کو سمجھنا آئے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے, آپ نے آنکھیں بند کر کے جیسے بھی ہو یہی اپنے آپ سے کہنا ہے. اسے سولیلکوی کہتے ہیں. سولیلکوی کہتے ہیں اپنے آپ سے باتیں کرنا. اپنے آپ سے اگر ہو سکے تو باتیں کیجئے. جو بھی آپ کا نام ہے, اپنا نام لے کر آپ کہہ سکتے ہیں خدا جب مجھے نو کہہ رہا ہے تو خدا مجھے ایمان کی زندگی کے لیے بلا رہا ہے. جب آپ اچھے بھلے چودھری ہوں اور یسوع آپ کو فقیروں والی حالت کرنے ہونے دے آپ کی, سمجھ لینا وہ آپ کو ایمان کی زندگی کے لیے بلا رہا ہے. جب آپ کو ڈاکٹر جواب دے دے, وہ آپ کو ایمان کے لیے بلا رہا ہے. Allow me to finish, I think time is up. Let me finish here. 3 باتوں کے لیے آپ نے سدا ایمان رکھنا ہے. نمبر 1, خدا آپ سے پیار کرتا ہے. آپ کے حالات جو بھی کہہ رہے ہیں, آپ کا خاوند جو بھی کہہ رہا ہے, آپ کے رشتہ دار جو بھی کہہ رہے ہیں, I am inviting you in the world of faith. ایمان کی دنیا میں داخل ہوں. نمبر 1, آپ نے عمر بھر ایمان رکھنا ہے, خدا مجھ سے پیار کرتا ہے. نمبر 2, آپ نے ہمیشہ ایمان رکھنا ہے, خداوند میری فکر کرتا ہے. Always. ہر روز ہمارے پاس ڈھیر ہوتا ہے, ہم ایشین لوگوں کے پاس فکروں کا ہی ڈھیر ہوتا ہے ہمیشہ, اور تو کچھ ہوتا نہیں. لیکن آپ نے یاد رکھنا ہے ان فکروں کے بڑے انبار میں خدا آپ سے کہہ رہا ہے, اے میرے بچوں میں تم سے پیار کرتا ہوں. نمبر 3 and last, آپ نے یاد رکھنا ہے, تیسری بات ہمیشہ یہ یاد رکھنی ہے, خداوند ہمارے ساتھ ہے. وہ آپ کے ساتھ ہے. اگر اس نے آپ کو مار کھانے کے لیے رکھا ہے تو آپ مبارک ہیں. سانو پہیاں نہیں تاں سانو ڈر بڑا لگتا ہے, جدو پہ جانی آپ صحیح ہو جائیں گے. شاگردوں کو جب مار پڑی تو ان کا جواب سنیے. اسی فٹافٹ پاسٹر شہزاد نوں میں ای میل کر دیں, جو بڑیاں ٹکیاں کچھ کر وڈے بھرا نوں او کر یار کچھ بڑیاں صحیح رکھے ہی ہونا راتی مینوں. لیکن شاگردوں نے کیا کہا سنیے, جب مسیح کی خاطر مار پڑے تو جواب کیا ہے, اے خدا تیرا شکر ہم تیری خاطر بے عزت ہونے کے لائق ٹھہرے. ارے دنیا یہ بے عزتی سمجھتی ہے کہ تھپڑ پڑ جائیں, جس کو مسیح کی خاطر تھپڑ پڑے, خدا کے لوگ یہ کہتے ہیں یہ ہماری سب سے بڑی عزت ہے. آئیے ان مشکل سچائیوں پر دل لگائیں. یہ اے بی سے نکل کر ہم ایکس وائی زی کی باتیں سوچیں, وہ آنے والا ہے. پرسوں میں اس سے باتیں کر رہا تھا, میں کہا یار بڑی پیڑی ہو رہی ہے آج کل یسوع. دنے بھی خوف, آج پھر کتے نو کو کہتے پتہ نہیں کی بڑیا مینوں. میں کہا یسوع کافی اوکھا ہی کام ہو گیا ہے. اس نے مجھ سے کہا تو نے یاد رکھنا ہے میں نے تیری خاطر صلیب پر دکھ سہا تھا. جب آپ کو بہت مار پڑے, جب بہت ذلت ہو, جب بہت رسوائی ہو, تو ایک بے گناہ نے سب کچھ میرے اور آپ کے لیے برداشت کیا تھا, اس کا نام یسوع مسیح ہے. تصور میں لائے, Jesus was absolutely young man when he was dying on the cross. یسوع اس قدر اسٹرانگ آدمی تھے فزیکلی کہ وہ پہاڑوں پہ ایسے چڑھتے تھے جیسے ہم گھر سیڑھیاں چڑھے نا, تو اب میں سیڑھیاں چڑھوں تو 3 منٹ تو لین کے ساتھ لگن تھے. So remember
थोड़ा सा इट्स डिफिकल्ट, इट्स चैलेंजिंग, लेकिन करना आपने क्या है? हर सूरत हाल को यस्सु के हुजूर लाइए। आपने अपने दुखों को अपनी नहीं, यस्सु मसीह की आंखों से देखना है। अपनी मुश्किलों को, अपनी मुसीबतों को, अपनी बीमारियों को, अपने नुकसानात को यस्सु की आंखों से देखे। उसकी आंखें कह रही हैं मेरा फजल तेरे लिए काफी है, मेरा फजल तेरे लिए काफी है। जितने दुख मुझ पे गुजरे उन सब से उसने मुझे छुड़ाया है। सादे की मुसीबतें बहुत हैं, थोड़ियां नहीं। अगर ताड़ी पड़ोसन दी मुसीबतां 5 ने तो ताड़ियां 95 ने, क्योंकि आप खुदा के लोग हैं। खुशखबरी ये है, ओ हो सकता 50 तो ना छुटे, लेकिन खुशखबरी ये है हम 95 की 95 मुसीबतों से छूट जाएंगे। हालेलुया। So I think I should finish now. आइए ईमान रखिए, खुदा हमें ईमान की जिंदगी के लिए बुला रहा है। एक दिन मैंने यस्सु से शिकवा किया, मैं अच्छा भला चौधरी हूं, यस्सु तूने मेरा क्या हाल कर दिया है, ना खानू चाचना होंदा है मेरे को, ना पीनू। यस्सु तूने मेरा क्या हाल कर दिया। ध्यान सुनिए जवाब, यह आपकी मदद करेगा गुर्बत की जंग जीतने के लिए। मैंने कहा खुदावंद तूने ऐसा क्यों किया है? 3 बातें खुदावंद ने मुझे सिखाई। कहते नंबर 1 जावेद, याद रखना जब मैं जमीन पर था मेरे पास कभी पैसों की कसरत नहीं थी। नंबर 2 कहते जब मेरे से पैसे खत्म हो जाते आई रिक्वेस्टेड फादर, मैं बाप से कहता वो मुहैया कर देता, और कभी कभी मेरे रिश्तेदार भी मेरी मदद कर देते थे। इसलिए जितने मसीह के पीछे चलेंगे उन्होंने इस गुर्बत की लकीर को पार करना है। अगर आप ये गुर्बत के थप्पड़ सह गए तो जलाल आ रहा है, जलाल का बादशाह आ रहा है, उसकी हजूरी आ रही है, और आप ईमान की राह पर कायम रहेंगे। अगर चलिए, I will finish now, I'm sorry, I think I'm making very long. I'm Bible teacher so I can stretch the things. Let me conclude. I'm giving conclusion ताकि कुछ उसका सिर पैर भी हो। Christian life is not possible without faith. मसीही जिंदगी ईमान के बगैर मुमकिन नहीं है। आज रात खुदा आपको ईमान के लिए बुला रहा है, ट्रस्ट के लिए बुला रहा है, यकीन के लिए बुला रहा है, और आपसे वो कह रहा है जा तेरा ईमान बड़ा है। जो कोई इत्काद रखता है उसके लिए सब कुछ हो सकता है। जिसको इत्काद के बावजूद ना सब कुछ मिले वो ईमान का हीरो और ईमान की हीरोइन होती है। खुदावंद हम सबको ईमान की जिंदगी बसर करने की तौफीक दे। अगर आप चाहते हैं कि आप 24 घंटे खुदा के खादिम पास्टर शहजाद के साथ राब्ते में रहें और खुदा का खादिम आपके लिए दुआ करे, तो आप हमारे इस YouTube चैनल को, जो कि पास्टर शहजाद सदीक ऑफिशियल के नाम से है, इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। गॉड ब्लेस यू ऑल।